औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दीन से दुनिया तक में मैं हूँ आपकी मेज़बान तैयबा मेमन। आप नाज़रीन को खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हमारे मेहमानाने ग्रामी हमारे साथ मौजूद हैं और इस प्रोग्राम का मकसद दीन से दुनिया तक नाज़रीन को दीन और दुनिया की आगाही फराहम करना है। तो दीन से हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शुजात रईस क़दीरी साहब, जो कि नात ख्वाह हैं, आलिम दीन हैं, मजहबी स्कॉलर हैं और 45 साल से पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। साथ ही प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया सर आपके आने का, आपकी तशरीफ आवरी का। आप कैसी हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे साथ हमारे अगले मेहमान डॉक्टर मोहम्मद शफीक चिश्ती साहब, जो कि होम्योपैथिक डॉक्टर भी हैं और साथ ही फाउंडर ऑफ वॉइस ऑफ हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के सरपरस्त हैं। अस्सलामु अलैकुम सर। जी वालेकुम सलाम। इनके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर लेला लीलानी, जो कि डेंटिस्ट हैं, ग्रेजुएट फ्रॉम डाउ मेडिकल, यूथ एक्टिविस्ट हैं और साथ ही ड्यूरिंग फ्लड ऑल ओवर सिंध एंड बलोचिस्तान में उन्होंने अपनी जो है खिदमत सर अंजाम दी। मेडिकल कैंप्स लगाए, मेडिकल कैंप का जो है वो इनेकाद किया। फाउंडर हैं मुश्तबा वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम पाक से, जो कि बाबरकत नाम है रब्बुल इज़्ज़त का। और इस प्रोग्राम में जो हमारे पहले मेहमान खुसूसी हैं जनाब शुजात रईस क़दीरी साहब, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी सर, आप नात ख्वाह हैं, माशाल्लाह से मजहबी स्कॉलर हैं, तो नात का एक नजराना हमारे प्यारे नबी अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का, अर्श ने चूमा है तलवा आपकी नालैन का। आपके तलवों की नरमी, आपके तलवों की नरमी क़ल्बों ने महसूस की। आपके तलवों की नरमी क़ल्बों ने महसूस की। जब भी मैंने नक्श देखा आपकी नालैन का, या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालैन का। आपकी खिदमत का मुझको
آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف، آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف، باندھتا آنکھوں سے تسمہ آپ کی نالین کا، یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا، عرش نے چوما ہے تلوار آپ کی نالین کا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کلام پیش کیا آپ نے، اور ماشاءاللہ سے روح پرور کلام تھا۔ ایک دفعہ یوں لگا جیسے مدینے کی گلیوں میں ہو اور لبوں پر یہ نعت ہو۔ اللہ، میں بھی مدینے میں تھا، آپ اگر مدینے پہنچ گئی تھی تو میں بھی مدینے میں تھا۔ بہت ہی پیارا کلام، بہت شکریہ۔ اب ہم آئیں گے ڈاکٹر جناب شفیق چشتی صاحب کی جانب۔ یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ آج کل جس طرح کا موسم چل رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کبھی ایک دم دن میں گرمی ہو جاتی ہے، رات کو ٹھنڈ لگنے لگتی ہے، رات کو سردی کا موسم آ رہا ہے، تو آج کل اس موسم کے تحت وائرل فیور کے ساتھ ساتھ فلو بہت زیادہ عام ہو رہا ہے، تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کیا احتیاطی تدابیر اختیار کر کے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے؟ خاص کر بچوں میں بہت زیادہ یہ تکلیف دیکھی جاتی ہے کہ فلو ہے، فیور ہے، اور حل کیا ہے؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں، وہ آپ کو انجیکشن لگا دیتے ہیں۔ تو کیا گھریلو اس کی احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے؟ کس طرح سے اس کو قابو کیا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبی محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ دنیا دین کے بغیر مکمل ہی نہیں ہے، پہلے دین ہے پھر دنیا ہے۔ آپ کا پروگرام جو ہے جس ٹائٹل کے ساتھ ہے دین سے دنیا تک، جب میں نے پہلی دفعہ یہ ٹائٹل دیکھا تو آسانی سے سمجھ میں نہیں آیا تھا، لیکن جب اس کے اوپر غور کیا، تخیل کیا، تو مجھ پر یہ راز بالکل منکشف ہو گیا کہ دین سے دنیا در حقیقت تخلیق آدم کی بات ہو رہی ہے، اس لیے کہ تخلیق سے پہلے دین تھا، وہ ہر چیز میں موجود ہے لیکن انسانی شکل میں نہیں ہے۔ تو دو بنیادی چیزیں جو اس ذات نے رکھی ہوئی ہیں جن میں وہ خود پوشیدہ تھا، اور وہ تھا اسپرمس اور اووا، اور ان دونوں میں اس کی روح موجود تھی، لیکن ابھی تک دین ہے۔ یہ ایک خاص پروسیجر کے بعد زائگوٹ کی فارم میں چلا گیا، جب زائگوٹ میں چلا گیا ہے تو اب یہاں سے دنیا کا پروسیجر شروع ہوا ہے، لیکن اوپن دنیا کا نہیں، ابھی بھی انٹرنل دنیا کی بات ہو رہی ہے جس پر ٹوٹل کنٹرول اس ذات کا ہے۔ انٹرنلی اب اسے جو ہے ماں کے ذریعے سب کچھ مل رہا ہے، بلڈ مل رہا ہے، آکسیجن چاہیے تو بلڈ مل رہا ہے، وہ بھی ماں سے، اور اگر اسے ڈائجسٹو فوڈ چاہیے تو وہ بھی اسی بلڈ میں شامل ہے اور ماں کے ذریعے مل رہا ہے۔ پھر وہ آتا ہے ایک پروسیجر سے گزرتا ہوا، گروتھ کرتا ہوا، جب اس کا یعنی دوسرے لفظوں میں یہ کہنا چاہیے کہ جب ڈیلیوری ہو جاتی ہے تو اب پہلی دفعہ وہ اس دنیا میں آیا ہے، اوپن دنیا میں اس وقت بھی آ گیا تھا لیکن اب اوپن دنیا میں آیا ہے۔ تو یہاں سے اب دنیا، یہ جو ظاہر کی دنیا ہے نا، اس میں کچھ اختیار اسے دیے جائیں گے جو اس نے کرنے ہیں، اور کچھ اختیار اس کے ڈیفالٹ میں موجود ہوں گے، اس کے اندر موجود ہوں گے، تو وہ ان کے مطابق چلے گا۔
تو یہاں سے اب دنیا جو ہے وہ شروع ہوئی ہے. تو اس ضمنی بات کے ساتھ ساتھ اب میں آتا ہوں آپ کے کویسچن کی طرف. آپ نے کہا کہ آج کل جو ہے کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے اور کلائمیٹ چینج کے ایفیکٹ جو ہے وہ باڈی پر آتے ہیں. دیکھیے ہماری باڈی میں ایک ریزسٹنس پاور موجود ہے جو ہمارے کریٹر نیچر نے ہمیں دے رکھی ہے, لیکن اگر وہ کسی بھی وجہ سے ویک پڑتی ہے تو اس کے ایفیکٹ یہ ہوتے ہیں کہ باڈی کے اوپر بیماری کا غلبہ جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس ایٹماسفیئر کے اندر, دنیا کا جو ایٹماسفیئر ہے, اس میں پولوشن اتنی ہے کہ وائرسز کی تعداد بے شمار موجود ہے. مائکرو آرگنس ہیں, اوپن آئی سے بے شک نہیں دکھائی دیتے, لیکن ان کی موجودگی موجود ہے. یہ وائرس جب نوز پر افیکٹ کرتا ہے تو ایزیلی افیکٹ کر لیتا ہے. نوز اور تھروٹ اس کے سورسز بہت ایزی سورسز ہیں. وجہ یہ ہے کہ یہ باہر کی دنیا سے کانٹیکٹ میں ہیں. نوسٹرل کے ذریعے جیسے ہی وائرس جاتا ہے تو اندر کی جو ہماری میمبرین ہے, نوسٹرل میمبرین, اس کو افیکٹ کرتا ہے. تھروٹ میں جاتا ہے تو تھروٹ کی میمبرین کو افیکٹ کرتا ہے. تو وائرس کے اس افیکٹ کرنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہاں انفلیمیشن آ جاتی ہے, اور اس انفلیمیشن کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ عام زبان میں جس کو نزلہ کہتے ہیں, کرائزل کنڈیشن, یہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اور اب وہ آہستہ آہستہ جو ہے جب یہ چیز انفلیمیشن بڑھے گی تو وہ فیور میں چلا جائے گا. فیور میں چلا گیا تو اسے فلو کا اٹیک ہو گیا. تو جہاں تک بات ہے کیسے, تو یہ انیشیل میں تو یہ وائرس سے ہے. بیکٹیریا بھی ہیں, بیکٹیریا کا افیکٹ اسٹرانگلی ہو جاتا ہے, اور بیکٹیریا اگر ہو جائے تو فیور بھی اسٹرانگ ہو جاتا ہے. انفیکشن کی کنڈیشن میں چلے جاتے ہیں, یا انفلیمیشن ہوتی ہے, انفلیمیشن بڑھ کر انفیکشن میں جاتی ہے. لیکن اب بات کی جا رہی ہے کہ ہم اس سے بچ کیسے سکتے ہیں. تو سیدھی سی بات ہے جی, سردی اگر آپ کو افیکٹ کر رہی ہے تو پہلا کام آپ کا یہ ہے کہ اپنے آپ کو سردی سے بچائیں. بچے, آپ نے کہا کہ بچے کیوں زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں, تو بچوں میں امیون پاور بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. لیکن آج کا جو ٹریڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ بچہ پیدا ہوتے ہی اسے باہر کی دنیا کی میڈیسن جو ہے اتنی کھلا دی جاتی ہے کہ اس کی جو اوریجنل ریزسٹنس پاور ہے وہ ویک ہو جاتی ہے. بالکل. اس وجہ سے بچے جو ہے وہ بڑوں کے مقابلے میں زیادہ افیکٹڈ ہو جاتے ہیں, ایزیلی افیکٹڈ ہو جاتے ہیں. اور یقیناً اس وقت کراچی میں جو ہے وائرل فیور جو ہے یا فلو کا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ موجود ہے, فلو. اور اگر آپ ہومیوسائٹ سے کوئی چاہتے ہیں کہ پریونشن ہو جائے تو ہومیوسائٹ سے اگر فاسفورس 200 کا 3 دن تک ایک ڈوز لے لیں, فلو ہوگا ہی نہیں. اوہو, یہ تو زبردست ایک بات ہو گئی کہ اس طرح سے فلو سے بچا جا سکتا ہے, اسپیشلی بچوں کو بھی, بچے بڑے دونوں بچ سکتے ہیں. صحیح, بالکل. اچھا ڈاکٹر لیلا, آپ کی جانب آئیں گے. یہ بتائیے گا کہ آج کل بہت ہی زیادہ ڈینٹل ایشوز ہو رہے ہیں. جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں بچے سے بڑے تک, بوڑھے تک, ہر کوئی دانت میں تکلیف ہے, داڑھ میں تکلیف ہو رہی ہے. تو یہ بتائیے گا کہ اورل ہائیجین کو کس طرح سے ہم مینٹین کر سکتے ہیں, یعنی اورل ہائیجین کو کس طرح سے مینٹین کیا جا سکتا ہے تاکہ اس طرح کی جو تکالیف ہیں ان سے بچا جا سکے. سب سے پہلے تو میں آپ کی دعوت کے لیے شکریہ آپ کا ادا کرتی ہوں. اور رہی بات اورل ہائیجین کا, جو آپ مجھے پوچھ رہے ہیں کیسے مینٹین کرتے ہیں, تو دیکھیں اورل یہ پرابلم بچوں میں اسی لیے ہوتی ہے اور بڑوں میں بھی اسی لیے ہوتی ہے کیونکہ ہم اپنی برشنگ ہیبٹ کا خیال نہیں رکھتے. تو اسے مینٹین کرنے کے لیے سب سے جو چیز ضروری ہے کہ وہ ہم اپنی اورل ہائیجین کو مینٹین کریں. لائک اس میں ہم اپنی برشنگ ہیبٹ پراپر رکھیں, ٹوائس اے ڈے برش کریں. ہم جب برش کرتے ہیں نا تو پھر بھی ہمارے دانتوں کے بیچ میں کھانا پھنسا رہ جاتا ہے. تو اس کے لیے دانتوں کے جو بیچ کے ایریاز ہے اس کو ہم فلاس کریں, تو اس فلاس کرنے سے بھی ہماری جو ہائیجین ہوگی وہ مینٹین رہے گی. تیسری بات یہ کہ ہم ویل بیلنس ڈائٹ کا استعمال کریں. اگر ہماری ڈائٹ پراپر ہوگی تو اٹس ویری آبویس کہ ہمیں یہ پرابلمس دانت کے نہیں ہوں گے. ہماری ڈائٹ انٹیک کیا ہے, شگری آئٹم, جنک فوڈ, کاربس, ڈرنکس, یہ سب ہم لیتے ہیں. جب ہم اس کا انٹیک کریں گے تو اٹس ویری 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 آبویس کہ ہمیں یہ پرابلمس آئیں گے, کیونکہ ہم کھاتے ہیں پھر ہم کلی نہیں کرتے ہیں, فلاس نہیں کرتے, ماؤتھ واش نہیں کرتے, تو یہ ایشوز تو ہمیں پھر فیس کرنے پڑیں گے. اس کے علاوہ ہماری ہائیجین کو مینٹین کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اسموکنگ نہ کریں. ہمارے اسموکنگ بھی کتنی کامن ہے, ٹوبیکو کا یوز کتنا کامن ہے. تو یہی ریزنز ہے کہ ہمارے یہ پرابلمس ہوتے ہیں. اور اس ہم مینٹین کریں گے کہ ہم برشنگ کریں, فلاس کریں, ویل بیلنس ڈائٹ لیں. اور خاص کر کے جو میں نے بہت نوٹس کیا ہے کہ بڑا ہو, بچہ ہو, کوئی بھی, جب تک اس کو بہت تکلیف نہیں ہوگی وہ ڈینٹسٹ کو وزٹ نہیں کرے گا. تو یہ ضروری ہے کہ آپ کم سے کم سال میں 1 مرتبہ یا 2 مرتبہ ڈینٹسٹ کو وزٹ کریں. بالکل. سر آپ کی جانب آئیں گے. جی کہ آج کل بہت زیادہ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں میں فنگل انفیکشن جیسی بیماری بہت زیادہ پھیل رہی ہے. ہم جس کو دیکھتے ہیں یہاں فنگل انفیکشن, یہاں فنگل انفیکشن. تو سر اس سے کس طرح سے بچا جا سکتا ہے, کیا اس کی وجوہات ہوتی ہیں؟ کیونکہ فنگل انفیکشن دیکھا جا سکتا ہے کہ انٹرنل پارٹس پہ بھی ہیں جیسے کہ, اور
दिखाई देता है कि कहीं कहीं यहाँ फंगल इन्फेक्शन है, यहाँ है, तो किस तरह से इससे बचा जा सकता है? डॉक्टर लैला ने जो है मेरी बात को बहुत आसान कर दिया आपके सवाल के जवाब के लिए। बात यह है कि हम हाइजीन का ख्याल ही नहीं करते, हम क्लिनजिंग का ख्याल ही नहीं करते, अपने आप को क्लीन करने की कोशिश ही नहीं करते, जबकि अत्तहुर व शतरुल ईमान दीन का ये हिस्सा है। सफाई निस्फ ईमान है। तो सच तो यह है कि जब आप गहराई में जाएंगे तो शायद ये निस्फ से आगे की बात है। तो हम जब सफाई का ख्याल नहीं रखेंगे तो बहुत कुछ जहाँ और हो सकता है। स्किन का कांटेक्ट हमारी जो बाहर का एटमॉस्फेयर है इससे बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो स्किन बहुत इजीली इफ़ेक्ट्स जो है वो बाहर के एटमॉस्फेयर से लेती है। अब अगर हम क्लिनजिंग का ख्याल नहीं करेंगे तो बाहर जो डस्ट मौजूद है, डस्ट में जो वायरसेस या बैक्टीरियाज मौजूद हैं वो स्किन को डैमेज करना शुरू कर देते हैं और फंगस बनना शुरू हो जाएगा। अगर हम अपनी हाइजीन का ख्याल रख लेंगे, अपने आप को क्लीन रखेंगे और जितने बेहतर तरीके हो सकते हैं उनका ख्याल रखेंगे, जैसे कि डॉक्टर लैला ने कहा कि हम तो आजकल आदी हो गए हैं बाहर की चीज़ खाने के, तो अगर हम बाहर की चीज़ें खाएंगे तो बाहर की चीज़ें जितनी हैं उनमें वो स्टैंडर्ड नहीं होता जो कि एक डाइट का स्टैंडर्ड है। तो उसके रिजल्ट्स क्या होंगे कि बॉडी इफ़ेक्टेड होगी और उन इफ़ेक्टेड होने में एक चीज़ जो है वो फंगस भी है, तो फंगस से इफ़ेक्टेड हो जाते हैं। अगर कोई बॉडी जो है कोई शख्स फंगस में चला जाता है, किसी भी तरह का फंगस है, होम्योपैथी की एक दवा है बेसिलाइनम, 200 का एक डोज लीजिए, बॉडी क्लियर हो जाएगी। सही। तो सर इसमें खुराक के लिए क्या एहतियात करनी चाहिए? सबसे बड़ी एहतियात यह है कि आपको बैलेंस डाइट लेनी है। बैलेंस डाइट का मतलब ये होता है कि आपकी बॉडी को एक ख़ास किस्म के डाइजेस्टिव सब्सटेंस की ज़रूरत है, लेकिन हम क्या करते हैं कि बैलेंस डाइट लेने के बजाय हम अपनी पसंद की कोई एक चीज़ जो है वो, आजकल तो ट्रेडिशन हो गया है कि मोबाइल उठाया और उसके बाद ऑर्डर किया, पता चला जी पिज़्ज़ा आ रहा है। अब वो पिज़्ज़ा की क्वालिटी जो है वो नहीं है जिसको हम बैलेंस डाइट कहते हैं। बैलेंस डाइट अगर हम नहीं लेंगे तो जिससे हम कोई भी एक चीज़, मिसाल के तौर पर हमारे सामने इस वक्त जो है वीनस के कप के अंदर पानी रखा हुआ है, हमने इसको पी लिया, अगर हम बार बार पीना शुरू कर देंगे तो पानी जैसी चीज़ भी हमारी बॉडी को नुकसान देगी, इसका लोड आ जाएगा हमारी बॉडी के अंदर, जो हमारा ब्लड है वो डाइल्यूट हो जाएगा और किडनी पर इसका लोड आ जाएगा। तो कोई भी चीज़ एक्सेसिव अगर आप ले लेते हैं तो उसके इफ़ेक्ट होना लाजिम है। तो हम चूँकि बैलेंस डाइट नहीं ले, अनबैलेंस डाइट ले रहे हैं या अनडाइजेस्टिव फूड ले रहे हैं, ऐसी डाइट ले रहे हैं कि जिसमें फाइबर्स की तादाद बहुत कम है, तो रिजल्ट ये है कि उसके नतीजे में बॉडी के अंदर जो है डिफरेंट किस्म की डिजीज़ जो है वो प्रोड्यूस होंगी। तो अच्छी सेहत के लिए क्या बैलेंस्ड डाइट लेनी चाहिए? हाँ, देखिए आपके जिस्म को कैल्शियम, फास्फोरस, सॉल्ट्स, मिनरल्स और डिफरेंट चीज़ें जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो चाहिए। इन चीज़ों को कवर करने के लिए अगर हम अपनी डाइट में फ्रूट को ले आएँ तो हमें जो ज़रूरी रिक्वायरमेंट है वो मिल जाएंगे। हमारे यहाँ ये होता है कि हम फ्रूट फ्रिज में तो रख देते हैं लेकिन उसके नज़दीक नहीं जाते। बिल्कुल। अच्छा, अगर जाते भी हैं तो फ्रिज से उठाया और डायरेक्ट खाना शुरू कर दिया, जबकि वॉश से ज़्यादा ये है कि उसका टेम्परेचर डाउन है। टेम्परेचर डाउन होने का मतलब ये है कि बहुत सारे वायरसेस ऐसे हैं या बैक्टीरिया ऐसे हैं जो कोल्ड एटमॉस्फेयर पर बहुत इजीली अप्रोच करते हैं। अब हमने फ्रिज से उठाया, फ्रिज में दुनिया की हर चीज़ तो हमने रखी हुई है, साथ फ्रूट रखा हुआ था, फ्रूट उठाया, खाना शुरू कर दिया, तो ठीक है भाई, डॉक्टर के पास तो जाना पड़ेगा फिर। बिल्कुल सही कहा आपने। इसी से एक सवाल मेरे जहन में आया डॉक्टर लैला कि आजकल डेंटल इश्यूज़ की वजह से ओरल कैंसर जैसे जो मसाइल हैं बहुत ज़्यादा पैदा हो रहे हैं। हम देखते हैं आए दिन कोई ना कोई ऐसा शख्स जो ऑलमोस्ट 25 से लेकर 80 इयर्स तक का है, वो ओरल कैंसर जैसी बीमारी में मुब्तला है। तो इसकी क्या वजूहात हैं, किस तरह से इस पर काबू पाया जा सकता है? हमने देखा एक बंदे की दाढ़ में दर्द हुआ, एक हफ्ता नहीं हुआ मुंह में छाला बन गया और वो छाला इतना बढ़ता गया कि उसने जो है एक समझ ले गोश्त के लोथड़े की शक्ल इख्तियार कर ली और फिर उसमें हम देखते हैं उसमें कीड़े हो जाते हैं, उसमें जो है वो खून रसने लगता है, यानी कि प्रॉपर वो बंदा ओरल कैंसर के लास्ट स्टेज तक पहुंच गया। तो किस तरह से इसको डायग्नोस किया जा सकता है और किस तरह से इसका इलाज मुमकिन है? अच्छा, आपका सवाल ओरल कैंसर का है, तो जो चीज़ आपने कही 25 से लेकर 80 साल तक, तो जितना मेरे इल्म है तो मैंने चीज़ देखी कि 40+ लोगों में
ओरल कैंसर पाया जाता है, लेकिन ये होता क्यों है और मैन ज़्यादा इफेक्ट होते हैं बजाय फीमेल के? होता ये इसीलिए क्योंकि हमारे जो आवाम है वो समझते नहीं, वो टोबैको का इस्तेमाल करती है, टोबैको और साथ में अल्कोहल, टोबैको भी यूज़ हो रहा है, अल्कोहल भी यूज़ हो रहा है, तो फिर ये बहुत मेन और सबसे बेसिक रीज़न होता है कि आपका ओरल कैंसर हो। रही बात आपने कहा छाला बनता है, जैसे मैंने आपको पहली बात में बताया था कि लोग जब तक बहुत तकलीफ में रहते तब तक डेंटिस्ट को विजिट नहीं करते। छाला बना, दवाई खा ली, ठीक हो गया, छाला बना, कुल्ली कर ली, नहीं ये तो नॉर्मल छाला, इससे क्या होता है, कुछ भी नहीं, और उन्होंने वो चीज़ को इग्नोर कर दिया। वो देखते नहीं कि ये आया प्रॉब्लम भी बन सकता है, विजिट नहीं करोगे तो प्रॉब्लम बन सकता है। तो फिर ये होता है कि आप जैसे आपको कैंसर डायग्नोस करने की आपने बात बोली कि डायग्नोस कैसे होगा, तो उसमें ये होता है कि हम इसमें एक पेन हुआ, आपको गोश्त का लोथरा बना, हमने इसके टिश्यू का थोड़ा कट किया, कट करके हम इसको बायोप्सी के लिए भेज दिया। बायोप्सी करने के बाद पता लगता है कि इसमें आया कैंसर है भी या नहीं है। ठीक है, अब यहाँ तक बात पहुँच गई कि कैंसर का पता लग गया। अब बात आती है ट्रीटमेंट की। तो अगर इसकी भी स्टेजिंग होती है, अगर आपका स्टेज 1 है A B से, तो फिर आपका थोड़ा पॉसिबिलिटी है कि वो क्योर हो जाएगा या दवा से आप 5 साल तक बंदा बच जाएगा। लेकिन स्टेज C या से आगे अगर जाता है तो उसमें ये होता है कि फिर बचने के चांसेस नहीं होते। इसके फिर इलाज ये होता है कि आप कीमोथेरेपी करवाते हैं, रेडिएशन थेरेपी करवाते हैं, मेडिसिन दी जाती है, बाकायदा सर्जरीज भी की जाती है ताकि इसको क्योर किया जा सके। लेकिन इसका परमानेंट सोल्यूशन इस तरह कुछ निकलता नहीं, क्योंकि इसके हम ही जिम्मेदार होते हैं, हम अपनी हाइजीन का बिल्कुल ख्याल नहीं करते। तो जब ख्याल ही किसी चीज़ का नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम कॉज करेगा, और आखिरी क्या होता है, आखिरी स्टेज यही होता है कि कैंसर एंड देन डेथ। यानी इसका कोई हल नहीं है। एक बार कैंसर आपको हो गया, आपने ट्रीटमेंट्स करवाए, आपने जो है इलाज किया, दवाइयाँ ली, लेकिन आप रफ्ता रफ्ता मौत की जानिब बढ़ रहे होते हैं। लेकिन लोग ये नहीं समझते कि हम टोबैको का इतना यूज़ करते हैं, हम गुटखा खाते हैं, हम सिगरेट पीते हैं, लेकिन वो अपनी फैमिली का नहीं सोचते। तो याद रखें कि ज़िंदगी बहुत महंगी है और मौत बहुत सस्ती। आपने 50 का 100 रुपये का गुटखा ले लिया, आपने वो गुटखा खा लिया, आपको मुंह में छाला बना, आप जब ट्रीटमेंट के लिए गए तो आपके लाखों रुपए निकल जाते हैं, कहीं से लेने पड़ते हैं, किसी से मांगने पड़ते हैं, फिर भी आपको ज़िंदगी नहीं मिल पाती। तो ये बात बहुत ज़रूरी है कि ज़िंदगी बहुत महंगी है, मौत बहुत सस्ती है, लिहाजा गुटखे, तंबाकू, सिगरेट नोशी का इस्तेमाल ना करें। अपने पीछे अपनी फैमिली को देखें। ये बात आपको बहुत ज़रूरी याद रखनी है कि ज़िंदगी महंगी है और मौत बहुत सस्ती है। आगे आप पर डिपेंड करता है कि आप क्या करते हैं। माशाल्लाह से बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हमारे डॉक्टर्स ने। लेकिन अब हम आएंगे कलाम मोहम्मदी यानी नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जानिब, और मैं दोबारा से दावत दूंगी जनाब शुजात रईस कदीरी साहब को कि बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में अक़ीदत के कुछ फूल निछावर करें। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं वीनस मीडिया का बहुत मशकूर हूँ और मंसूर भाई का कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाकर इज़्ज़त दी और मुझे मौका दिया कि मैं अपना कलाम पेश कर सकूं, और मैं बहुत मशकूर हूँ। आपका भी तैयबा मेमन साहिबा कि आपने इतना अच्छा इंट्रो मेरा कराया। बहज़ूर सरवर कौनैन अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खालिद महमूद साहब का कलाम पेश कर रहा हूँ। बड़ा मशहूर व मारूफ कलाम है। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, और जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में तुम सा तो हंसी आँख ने देखा नहीं कोई, तुम सा तो हंसी आँख ने देखा
नहीं कोई, और ये शान लताफत है कि साया नहीं कोई, ये शान लताफत है कि साया नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में ये तूर से कहती है अभी तक शब-ए असरा, ये तूर से कहती है अभी तक शब-ए असरा, के दीदार की ताकत हो तो पर्दा नहीं कोई, दीदार की ताकत हो तो पर्दा नहीं कोई, और जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई, वो आंख जो रोती है गमे हिज्र नबी में, वो आंख जो रोती है गमे हिज्र नबी में, उस आंख से पोशीदा जलवा नहीं कोई, उस आंख से पोशीदा जलवा नहीं कोई, और जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत प्यारा कलाम पेश किया जनाब शुजात रईस कदीरी साहब ने। और अब हमारे मेहमानान गिरामी से जो है मैं पैगाम लेना चाहूँगी आज के इस प्रोग्राम के हवाले से, दीन से दुनिया तक। सबसे पहले जनाब शुजात रईस कदीरी साहब हमें एक छोटा सा पैगाम दीजिएगा आज के हमारे इस प्रोग्राम के हवाले से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन बेअदद कुल्लि शैइन मालूम मिल्लक रब्बि अरनी बिजमालिका या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह। अद्दुनिया मज़हरुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती बाड़ी है। इस दुनिया में इंसान को जो पैदा किया गया है अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। खाना पीना ये सानवी चीज़ें हैं, सबसे पहले अल्लाह की इबादत। हम इस मकसद के लिए इस दुनिया में उतारे गए। और आज का दिन इतना मुबारक दिन है जुमे का, इसकी इतनी बड़ी फजीलत है जिस दिन ये प्रोग्राम ऑन एयर जा रहा है कि मैं बयान नहीं कर सकता। माशाल्लाह, इस दिन के लिए हुक्म है कि आप दरूद शरीफ की ज़्यादती रखें, ज़्यादा पढ़ें दरूद शरीफ को। और जितना ज़्यादा पढ़ेंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लिस्ट में आपका नाम लिखा जाएगा। और दुनिया दीन से मुंसलिक है, अलग नहीं है, दोनों चीज़ें मुंसलिक हैं एक दूसरे। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम्हें दुनिया में इसलिए भेजा है कि तुम मेरी इबादत करो और मुझसे मोहब्बत करो और दुनिया को भी इख्तियार करो। इतना जैसे आदमी वॉशरूम में जाता है ना थोड़ी देर के लिए, फिर जल्दी निकलता है, तो इस तरह आप दुनिया से निकलें और अल्लाह की तरफ रुजू करें। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका जनाब डॉक्टर मोहम्मद शफीक चिश्ती साहब। आज के इस प्रोग्राम के हवाले से एक मुख्तसर सा पैगाम। मुख्तसर सा प्रोग्राम तो सिंपल सा है कि दीन और दुनिया, रहना दुनिया में है लेकिन इस अंदाज से कि दुनिया का गलबा ना हो, गलबा दीन का हो। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। डॉक्टर लैला लीलानी,
آپ آج کے اس پروگرام کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ ماشاءاللہ سے سندھ اور بلوچستان میں جب سیلاب آیا اس وقت بھی آپ نے ان تباہ کاریوں میں اپنے مشتبہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے، جس کی آپ ماشاءاللہ سے فاؤنڈر ہیں، آپ نے اپنی خدمات سر انجام دی، میڈیکل کیمپس لگائے وہاں پر، اور آج ہمیں اتنا ماشاءاللہ سے ہمارے پروگرام کو آپ نے ٹائم دیا، آپ کی بہت شکر گزار ہوں۔ تو آج کے اس پروگرام کے حوالے سے دین سے دنیا تک آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ دنیا بغیر دین کے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم دنیا میں آنے کا مقصد ہی ہمارا حقوق العباد ہے، بے شک ہم خدا سے آئے ہیں، خدا کی طرف سے ہیں، خدا کی طرف ہمیں لوٹنا ہے۔ تو میرا یہی میرا ماننا، یہی میرا عقیدہ ہے کہ ایسے اعمال کرو کہ آخرت میں آپ کا جو ہے نا نیک نامی ہو۔ آپ کا پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، دین سے دنیا تک بہت اچھا کچھ سننے کو ملا، سیکھنے کو ملا۔ میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس اچھی محفل میں بلایا۔ بہت شکریہ تمام مہمانان گرامی کا کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے دین سے دنیا تک۔ ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں جناب سید شرف الدین علی بخاری المعروف ابا جی سرکار۔ آئیے ان کی فکر انگیز گفتگو سنتے ہیں۔ جی ابا جی سرکار۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبین۔ الحمدللہ، اگر وہ اپنی موجودہ وقت کی کتابیں لے کر آ جائیں، میرے ساتھ بیٹھے ہیں، میں ان یہودیوں اور نصرانیوں کو اگر ظالم قرار نہ دے دوں، کیونکہ وہ بھی اپنی کتابیں موجودہ بھی بھول بیٹھے ہیں، ان کو بھی روپے کا نشہ ہے، حکومت کا نشہ ہے، حکومت کا نشہ تو خدا ہی اتار سکتا ہے بھائی۔ تو یہ یہودی کیا بیچتے ہیں، یہ نصرانی کیا بیچتے ہیں؟ تو آج میں یہودیوں کے عالم اور نصرانیوں سے بھی مخاطب ہوں کہ آج آئیے غزہ کا مسئلہ حل کرنا ہے تو میرے ساتھ بیٹھ جائیے اپنی کتابیں لے کے، اپنے عالم لے کے۔ میں آپ کے عالموں کو چیلنج کروں گا کہ وہ کوئی میرا ایک کام کر دیں اللہ کے یہاں سے، میں ان کو مان جاؤں گا، اور اگر میں نے ان کا کام کر دیا تو ان کو ماننا پڑے گا۔ لیکن یہ پھر بھی نہیں مانیں گے، نہیں مانیں گے۔ سانپ کو، لاٹھی کو اژدہا بنا دیا، اژدہا کو پھر لاٹھی بنا دیا، لیکن ان کے عالم سمجھ چکے ہیں خطے کے اندر اگر ہمیں خطرہ ہے تو صرف پاکستان سے ہے، کیونکہ یہاں کی فوج پاک فوج ہے، کیونکہ یہاں کے فوجیوں کا ایمان پورا ہے، نبی کے بارے میں، خدا کے بارے میں۔ میں کئی فوجیوں سے ملا ہوں، الحمدللہ میں نے ان کا ایمان کچھ اپنے سے زیادہ پایا ہے، نام نہیں لوں گا میں، ٹھیک ہے؟ اور ان کو قرآن پہ پورا عبور حاصل دیکھا ہے میں نے، ان کے ذکر و اذکار ہوتے ہوئے دیکھے ہیں میں نے، ان کی تہجد دیکھی ہے میں نے، ان کا اولیاء اکرام کا ادب دیکھا ہے میں نے۔ تو میں اور انہوں نے مجھے دیکھا، میں نے ان کو دیکھا، انہوں نے مجھے دیکھا تو کہا بھائی آپ کیا کرتے ہیں؟ میں نے کہا بھائی میں تو سارا دن خانقاہ میں بیٹھ کر کے یا تو کسی سے پیسے لے رہا ہوتا ہوں یا کسی کو دے رہا ہوتا ہوں، اور کوئی کام نہیں ہے میرا، ٹھیک ہے؟ اگر ہوتے ہیں تو دے دیتا ہوں، اور الحمدللہ اللہ تبارک جو نیت ہم نے کی اللہ نے وہ پوری کی۔ تو یہ جو سرزمین پاک سرزمین ہے، اس پہ اگر دو مسلمان ہو جائیں تو میں سمجھتا ہوں، میں یہ بات قرآن کے یقین پر کرتا ہوں کہ فرشتے اتر جائیں گے، اور جب فرشتے اتر جائیں گے نصر من اللہ فتح قریب ہو جائے گی، اور فوج داخل ہو جائے گی۔ لیکن اس کے بعد تم نے کیا کرنا ہے؟ حمد کرنی ہے، استغفار کرنی ہے، اور توبہ کرنی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں بہت شکر گزار ہوں، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ جی ناظرین، پروگرام دین سے دنیا تک میں اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔
آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.